Assalamu alaikum, sir. How are you doing? I'm doing very well. Thank you. Great, sir. First of all, I would like to congratulate to achieve this big milestone of 60 years. कैसा फील कर रहे हैं आप? जी बहुत शुक्रिया आपका। ये माइलस्टोन हमने जो 60 इयर्स का माइलस्टोन है वो तो पूरा साल हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है मिलर ट्रैक्टर्स के लिए, बल्कि पाकिस्तान की ऑटो इंडस्ट्री के लिए कि मिलर जैसी कंपनी 60 साल से अपनी प्रोडक्ट बना रही है और मार्केट में दे रही है। और उसके अलावा आई वुड से द आइसिंग ऑन द केक इज आवर एबिलिटी टू बी एबल टू सेल 2500 यूनिट्स आउटसाइड ऑफ पाकिस्तान। तो उसमें हमने आज इसका इवेंट एक रखा था और मुझे बहुत खुशी है कि हमने ये माइलस्टोन अचीव किया। और बल्कि माइलस्टोन जो था वो ऐसा था कि एक स्टेज पे इम्पॉसिबल लग रहा था कि इतने सारे ट्रैक्टर हम वो अगर हम हिस्ट्री में देखें तो वी वर ओनली एबल टू सेल अबाउट 200, 300, 400 फिर पर ईयर। तो उसके बाद फिर जो 2021 में ब्रेक थ्रू आया था जहाँ पे हमने 2000 का लेवल क्रॉस किया था, उसके बाद फिर हम तकरीबन 1000, 1100, 1200 उस लेवल पे आ गए थे आफ्टर द कोविड ईयर्स। तो उसके बाद से आई थिंक लास्ट ईयर वी वर एट अबाउट अराउंड 1100 यूनिट्स जो हमारे एक्सपोर्ट हुए थे। और इसमें से मेन जो हमारी सक्सेस है उसके पीछे जो मेन जो रीज़न है वो ये है कि वी आर एबल टू सेल लार्ज नंबर ऑफ ट्रैक्टर्स इन अफगानिस्तान। अफगानिस्तान का हमें 2-3 साल पहले का पता चल गया था कि पोटेंशियल है वहाँ पे। जब से वहाँ पे ज़रा थोड़ी गवर्नमेंट स्टेबल हुई है तो उसमें फिर हमने काफ़ी इन्वेस्ट किया, हमने अपनी टीम भेजी, हमने वहाँ पे डीलर असाइन किए, हमने अपनी बैंकिंग चैनल्स को एस्टेब्लिश किया और वो करके तो आज हम उसका फ्रूट देख रहे हैं जो लग रहा है सक्सेस का। इसके अलावा ये तो अफगानिस्तान हो गया, तो द लार्ज नंबर्स कमिंग फ्रॉम देयर, लेकिन जो हमारे लिए इक्वली गुड फॉर अस इज द एबिलिटी टू बी एबल टू सेल ट्रैक्टर्स इन अफ्रीका। तो अफ्रीका और नॉट जस्ट अफ्रीका but so also your company is exporting the tractors to Africa and Afghanistan as well? Yeah, that's right. तो अफ्रीका और बल्कि एनीवेयर आउटसाइड ऑफ अफगानिस्तान हम नॉर्मली हमारी जो पेरेंट कंपनी है मैसी फर्गसन उसके थ्रू हम सेल करते हैं। अफगानिस्तान में मैसी फर्गसन ने हमें अलाउ किया हुआ है कि वी कैन डू आवर ओन मार्केटिंग एंड सेल्स, इसलिए हमने अपने चैनल एस्टैब्लिश कर लिए हैं। तो बाकी जो अफ्रीका के जो ममालिक बल्कि पूरी दुनिया के जो ममालिक हैं उसमें वी हैव टू गो थ्रू मैसी फर्गसन, तो हम ट्रैक्टर बना के मैसी फर्गसन को देते हैं और वो आगे सेल करते हैं। सर एक इंस्टीट्यूशन जहाँ पे आपने अपना इतना टाइम दिया होता है, कितना अर्सा हो गया आपको इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ? मुझे पर्सनली तो इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ 2 साल हो गए हैं। मेरा इतना टाइम नहीं हुआ। मेरी टीम जो है वो माशाअल्लाह से काफ़ी, मतलब कई लोगों को 30 साल भी हो गए हैं, 20 साल भी हो गए हैं। तो हमारी टीम जो है वो काफ़ी है एक्सपीरियंस्ड है। मुझे मैसी में मतलब ये मिलर ट्रैक्टर्स में 2 साल हुए हैं, लेकिन मेरी पूरी ज़िंदगी ऑटोमोटिव इंडस्ट्री से मुंसलिक रही। क्योंकि सर पास्ट फ्यू ईयर्स में हमने देखा है कि बहुत इम्पोर्ट एक्सपोर्ट्स में हमारी इंडस्ट्री जो है वो बहुत लैग कर रही थी, बट लास्ट 1 ईयर में चूँकि आपने बताया कि 2500 आपने ट्रैक्टर्स जो है एक्सपोर्ट किए हैं, तो कैसी ऑब्वियस इट्स अ प्राउड मोमेंट फॉर यू एंड फॉर योर कंपनी एज वेल, लेकिन कौन से ऐसी चैलेंजेस थे जिसका बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ा और आप समझते हैं कि अब आपने ओवरकम कर लिया एंड नेक्स्ट फ्यू ईयर्स आप उसके ऊपर आपको कोई इशू नहीं होंगे? अच्छा देखिए, चैलेंजेस जो हैं वो मतलब अगर मैं जनरली इस इंडस्ट्री की बात करूं, ऑटोमोटिव इंडस्ट्री की बात करूं, तो जो एक्सपोर्ट्स के लिए जो चैलेंजेस, जो सबसे बड़ा चैलेंज जो फेस करती हैं कंपनीज वो ये है कि उनके जो प्रिंसिपल्स हैं, इसलिए कि हमारे पास ऑटोनमस कोई भी गाड़ी नहीं है। हम मतलब गाड़ियों में अगर देखें तो वो जो है वो टोयोटा, होंडा, सुजुकी वगैरह, मतलब वो फॉरेन कंपनीज हैं जिनके यहाँ पे पार्टनरशिप्स हैं। तो इसी तरह हमारा भी मिलत में जो है वो हमारा जो ट्रेड नेम है वो मैसी फर्गसन चलता है, तो हम मैसी फर्गसन की इजाज़त के बगैर हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। तो ये एक ऑब्स्टिकल है जो बाकी इंडस्ट्री को जो फेस करती है। तो वो अपने प्रिंसिपल को उनको कन्विंस करना है कि वो उनके थ्रू एक्सपोर्ट करें। हमारे केस में ये था कि हमारी ये बहुत पहले हमारी मैनेजमेंट ने 2015 में एग्रीमेंट कर लिया था एक्सपोर्ट का और वहाँ से स्टार्ट किया था। तो उधर से थोड़ा थोड़ा चलना शुरू हो गया था एक्सपोर्ट का काम, लेकिन उसमें फिर हमें क्वालिटी अपनी इम्प्रूव करनी पड़ी, इसलिए कि पहले हम डोमेस्टिक लेवल की जो क्वालिटी थी वो भी अच्छी थी, लेकिन यह है कि उसमें थोड़े से गैप्स रह जाते थे जो कि एक्सपोर्ट के लिए सूटेबल नहीं थे। तो हमने 2015 से जो है ऑनवर्ड्स हमने 3-4 साल में अपनी क्वालिटी को
بہت امپروو کیا ماشاءاللہ سے. Great. ہم جو ہے اب ہم گلوبل لیول پہ ہم آ گئے ہیں کہ ہمارے ٹریکٹرز ہم مارکیٹ میں دوسری مارکیٹس میں فارن مارکیٹس میں سیل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ایک میجر جو آبسٹیکل ہے, ہرڈل ہے, جو کہ ہم اب تک فیس کرتے رہے ہیں, وہ ہے کہ گورنمنٹ کی سپورٹ. اس لیے کہ ایکسپورٹ کے لیے باقی دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو کافی سپورٹ دی جاتی ہے وہاں پہ. مطلب یوٹیلیٹیز کا ریٹ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے, ٹیکس ریٹرن مل جاتا ہے. تو ہم ٹیکس ریفنڈ جو ہے وہ ہمارے کافی سارے ابھی, بلکہ جنرلی ہمارے ٹیکس ریفنڈ پھنسے ہوئے ہیں گورنمنٹ کے پاس. وہ مطلب there was a lot of money, billions of rupees in fact, جو ریفنڈ کے جو ابھی تک ہمیں نہیں ملے. تو اسی مد میں ایکسپورٹ کے بھی کچھ جو 2020 اور آنورڈس کے جو ہیں کچھ, مطلب یہ لاسٹ ایئر کے 22-23 کے جو ریفنڈ کیسز ہیں وہ بھی پھنسے ہوئے ہیں. تو وہ ہمیں وہ ریفنڈ نہیں مل رہے تھے. تو اس کی وجہ سے ہماری پرائس جو تھی وہ اتنی کمپیٹیٹیو ہم نہیں دے پا رہے تھے ایکسپورٹ مارکیٹس میں, تاکہ ہماری جو سیل ہو سکے. لیکن لکلی ہماری پھر گورنمنٹ سے بات ہوئی اور ان کے تھرو منسٹری آف انڈسٹریز اور منسٹری آف کامرس کے تھرو پھر ایک گورنمنٹ کی اسکیم ہے, ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم. تو اس میں ہم رجسٹر ہو گئے اس سال. تو اس سے یہ ہوا کہ ہم اب ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم کے تحت ہم ٹریکٹر بنا کے ایکسپورٹ کر رہے ہیں. اور اس سے یہ ہے کہ ہم پھر ہمیں وہ ریفنڈ اب ملنا شروع ہو گیا ہے. تو اس کی وجہ سے ہماری پرائس اب کمپیٹیٹیو ہو گئی ہے. تو ہم اپنی پرائس کے تھرو ہم اپنی ایکسپورٹس جو ہیں وہ بڑھا سکتے ہیں. سر اٹس بین 60 ایئرس کہ آپ کی کمپنی نے ایک تو بہت سکسیزفل بزنس کیا, اینڈ ناؤ ایکسپورٹ میں بھی بہت اچھے آپ مائل اسٹون جو ہیں وہ کور کر رہے ہیں. بٹ نیکسٹ 10 آئی وڈ سے 10 اور 20 اور 50 ایئرس کہاں دیکھتے ہیں آپ ملت ٹریکٹرس کو؟ دیکھیں پاکستان کو اگر ہم دیکھیں تو پاکستان کی جو اکانومی ہے, پاکستان کا جو فیوچر ہے وہ ایگریکلچر کے ساتھ اس کا بہت بڑا لنک ہے. اگر ہم دیکھیں تو ہماری کافی ساری پاپولیشن جو ہے وہ رورل ایریاز میں رہتی ہے اور ایگریکلچر سے لنک ہے. اور ایگریکلچر کی جب بات کریں تو پھر ملر ٹریکٹر اور ایگریکلچر جو ہے وہ دے گو ہینڈ ان ہینڈ. تو اس وجہ سے جو اگر ڈومیسٹکلی میں بات کروں تو پاکستان میں جتنی بھی ایگریکلچر میں اب یہ 60 سال کی آپ بات کر رہی ہیں, تو میں نے دیکھا تھا کچھ فگرز پہلے کہ 60 سال پہلے اگر ہم جائیں 1964 میں فار ایگزامپل, تو اس وقت جو ٹریکٹرز تھے, ٹوٹل ٹریکٹرز جو تھے وہ میرا خیال ہے کہ 30,000 ٹریکٹر ہوتے تھے پورے پاکستان میں, اور اب وہ 8 لاکھ ٹریکٹر ہیں آج. تو وہ ملت کا ہی کنٹریبیوشن ہے, کافی حد تک ایک بڑا کنٹریبیوشن ہے کہ جس کی وجہ سے یہ لیول آف میکنائزیشن جو ہے وہ اس لیول تک پہنچ گئی. تو آگے آئندہ آنے والے سالوں میں بھی ہمیں میکنائزیشن لیول جو ہے وہ اپنا بڑھانا ہے. اس پورے ریجن میں پاکستان کا میکنائزیشن لیول جو ہے وہ ون آف دا لوئسٹ ہے. تو اس کو بڑھانا ہے. تو اس کو بڑھانے کے لیے ہمارا ایک رول ہے جو ہم ادا کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اور اس رول میں یہ ہے کہ ہم پروڈکٹس اپنے جو ہے وہ جو ایگزسٹنگ پروڈکٹس ہے وہ بھی ہم اپنے کسٹمر کو دیتے رہیں گے, اور ہم ان کو انہانس کرنے کی بھی کوشش کرتے رہیں گے. جیسے ابھی اسی سال ہم نے 60th اینیورسری کے سلسلے میں ہم نے اپنے جو ہمارا مین پروڈکٹ ہے جو 385, اس کا ہم نے ایک ڈیلکس ورژن آفر کیا ہے مارکیٹ میں. تو یہ کافی عرصے بعد ایک نیا ماڈل ہم لے کر آئے ہیں. تو اس طرح کے ماڈل امپرومنٹس ہم کرتے رہیں گے, اور ہمارا یہی رول ہوگا کہ ہمارا جو آبجیکٹیو ہے یا ہمارا جو ویژن ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کی میکنائزیشن لیول ایگریکلچر میں اس حد تک ہو جائے کہ اور اس میں ہم کنٹریبیوٹ کر سکیں. دوسرا جو اسپیکٹ ہے وہ ایکسپورٹس کا ہے جس پہ ہم آج بات کر رہے ہیں. تو ایکسپورٹ کا لیول جو ہے وہ ہمارا پروڈکٹ, ہمارا ٹریکٹر دنیا میں سب سے کم قیمت ٹریکٹر ہے. یہ ایک فیکٹ ہے. اگر آپ 50 ہارس پاور یا 75 ہارس پاور رینج کے اگر ٹریکٹر دیکھیں تو ماشاءاللہ سے ہمارے ٹریکٹر جو ہیں وہ پوری دنیا میں ایون چائنیز اور انڈین پروڈکٹس سے بھی زیادہ کم قیمت میں اویلیبل ہیں. اس کو ہمیں کیپٹلائز کرنا ہے. تو اس کو ہم اپنے پرنسپل زیکو کے تھرو, میسی فرگسن کے تھرو ہم جو ہے یہ کریں گے, اور ہم ایکسپورٹ کو بڑھانے کی کوشش کریں گے. اینڈ سر ون لاسٹ کوسچن از اینی میسج فار اسٹیک ہولڈرز اینڈ آل آف یور امپلائیز اینڈ آؤٹ دیئر؟ Yeah, the message I think is loud and clear that we have a target to achieve to become. We are already the leading tractor company in Pakistan, and now we want to enter the rest of the global market, and we want to make a name for ourselves in the global market and become a global company rather than a local company. اور اس سلسلے میں یہ ایک بیبی اسٹیپس ہیں ابھی انیشلی. In the coming years we will try to build on that more. اور امپلائیز جو ہیں وہ ہماری ٹیم کا حصہ ہیں. وہ ہم ان کو میسج جو ہے وہ تو مطلب اٹس ناٹ جسٹ اے میسج بٹ وی آر آل ورکنگ ٹوگیدر اینڈ ایوری ون از کنٹریبیوٹنگ ان دس ویژن اور ان دس ڈریم. Yes, because sir, it's a teamwork. Thank you so much, sir. Thank you.